बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए जनाब, अब मियां नवाज शरीफ ने वापस क्या आना था। अब तो नई खबर आ गई है कि मरियम नवाज साहिबा भी मुल्क से जा रही हैं और जनाब अब उनकी रवानगी भी लंदन के लिए तैयार है। ये एक बड़ी खबर है। एक तरफ वो यहाँ पर तैयारियों कह रही हैं कि जी मियां नवाज शरीफ साहब के लिए तैयारियां की जाएं और पैसा पानी की तरह बहाया जाए, कोई मसला ही नहीं है, दौलत का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, लोगों को पैसे देकर लाया जाए मियां नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए। ये खबरें भी चलाई जा रही हैं कि जी जलसा भी किया जाएगा, सब कुछ है। लेकिन पाकिस्तान में अब रह क्या गया है सियासी तौर पर? उनके पास कुछ भी नहीं बचा। इसी बारे में हम बात करेंगे। अभी देखिए, नैब के हवाले से चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने जो फैसला सुनाया, जो ही वो फैसला आया तो आप देखिए उसके बाद हुआ क्या है। नज़र ये आया कि उससे पहले ही इनको नज़र आ रहा था कि जी कुछ ना कुछ हो सकता है। तो शहबाज शरीफ साहब पहले मुल्क से जा चुके, उसके बाद उनके साथ सलमान शहबाज तो गए थे, हमजा शहबाज भी चले गए। तो ये सिर्फ नज़र आ रहा था कि कुछ वक्त ही और होगा कि जब मरीम साहबा भी जाएंगी, और वही हुआ कि जी अब मरीम नवाज साहिबा भी जा रही हैं। अब कहा तो ये जा रहा है, जो खबर है उसके मुताबिक तो ये है कि जी वो नवाज शरीफ साहब के हमरा वापस आएंगे। लेकिन इससे पहले भी दोनों आए थे और गिरफ्तार हुए थे, तो क्या अब दोबारा वो रिस्क लेंगे? क्योंकि अगरचे कहा जा रहा है कि ज़ीरो रिस्क है, मियां नवाज शरीफ साहब के लिए गारंटी मिल चुकी है, लेकिन क्या ये हर तरफ से गारंटी है? इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी गारंटी है और जस्टिस काजी फाइसा साहब की तरफ से भी गारंटी है। ये एक बहुत बड़ा मामला है। अभी ये लगता है कि नून लीग बार बार जिस तरह कह चुकी कि जी चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल जाएंगे तो उसके बाद काजी फाइसा साहब आएंगे और सारे मामला ठीक हो जाएंगे, और वही हुआ कि जो ही यानी काजी फाइसा साहब का ऐलान हो गया कि जी वो अब आ गए हैं, तो उसके बाद ये ऐलान हुआ कि जी वो तो अब रिटायरमेंट उमरता बंदयाल साहब की है और काजी फाइसा साहब बन रहे हैं चीफ जस्टिस। उसी वक्त ऐलान कर दिया और आप देखिए कि जी काजी फाइसा साहब के चीफ जस्टिस बनने के बाद ही अक्टूबर में वापसी है, तो कोई केस कुछ नहीं कर सकेगा। मगर क्या सब कुछ इतना सादा और आसान है? क्योंकि अगर कहीं भी थोड़ा सा भी प्रेशर आता है एस्टैब्लिशमेंट पर, और क्योंकि अभी ये बात हो रही है, एक बहस हो रही है कि सिर्फ ये क्यों कि जी एक ही पार्टी को आपने दीवार से लगाया हुआ है और उसके खिलाफ करप्शन भी कोई केसेस नहीं है, और बाकी आप देखिए कि क्या हो रहा है। अब आकर पीपल्स पार्टी की भी चीखें निकलने लग गई हैं। तो किसी भी वक्त हमारे यहाँ तो एक दिन में एक खबर से सारी सूरत हाल बदल जाती है। अभी तो ये लग रहा है अनवारुल्लाह काकड़ साहब के बयान से भी कि जी एक पार्टी जो है उसका रूल होना चाहिए, तभी हालात ठीक हो सकते हैं। तो एक पार्टी अभी नून लीग को बनाने की कोशिश हो रही है। लेकिन अगर कामरान खान साहब की बात करें तो जाहिर है वो भी बड़ी इंफॉर्मेशन रखते हैं। उन्होंने ये बात की है कि जी सबके केसेस खुल रहे हैं, और ख़ुद उन्होंने ये बात की कि मेरी बात बराह रास्त नैब के लोगों से हुई है। उन्होंने ये ट्वीट किया है, नैब के लोगों से मेरी बात हुई है और उन्होंने कहा कि हम तो अब फ्रीज करने जा रहे हैं, जो इनकी जायदादें असासे हमने डी फ्रीज किए थे वो दोबारा फ्रीज करने की कार्रवाई की तरफ जा रहे हैं। और अब इतवार के बाद, छुट्टी के बाद, पीर के दिन पहला वर्किंग डे, उसी दिन नैब का एक अहम तरीन इजलास हेडक्वार्टर में बुला लिया गया है। चेयरमैन नैब उसकी सदारत करेंगे, प्रोसिक्यूटर की जगह नए प्रोसिक्यूटर उनको कायम मकाम लगाया जाएगा, और इससे नज़र आ रहा है कि अब यहीं से आगाज़ किया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले मुताबिक जो केस जहां पर था वहीं से शुरू हो जाएगा। तो अब अगर वहीं से शुरू होते हैं तो नवाज शरीफ साहब के केसेस फिर खुलेंगे, मरीम साहबा के खुलेंगे, शहबाज शरीफ साहब, उनके बच्चों के, सबके केसेस वहीं से खुलेंगे। अगर किसी की ज़मानत खारिज थी तो उसी तरह, कोई गिरफ्तारी थी तो उसी तरह, किसी के असासे ज़ब्त थे तो वहीं से। इन्होंने जिस तरह से सारा इंजॉय किया। अब बात यह है कि नून लीग के हामी साफ़ी कह रहे हैं जी ज़्यादा तो पीपल्स पार्टी के हैं। पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं जी जो हमारा करना कर लो, हम तो तैयार हैं। अब देखिए कि दोनों तरफ से किस तरह के बयानात आने लग गए हैं एक दूसरे के खिलाफ। पहले तो ये था एक दूसरे की तरफ से कहा गया, जैसी हुकूमत जाते हुए बोझ नहीं उठा रहे थे एक दूसरे का, लेकिन अब बात बोझ ना उठाने से कहीं आगे चलेगी। अब बात शदीद इल्जामात पर चली गई है। नून लीग ने तो रेड लाइन क्रॉस कर दी है पीपल्स पार्टी के लिए, जो कि भुट्टो जिंदा है। उन्होंने कहा भुट्टो मर चुका है। हनीफ अब्बासी ने दीगर नून लीग के जो कहें कि उनके रहनुमा उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि भुट्टो मर चुका है और जनाब इन्होंने ये किया वो किया, हमने तो बड़ा अच्छा किया था। पीपल्स पार्टी का इजलास होता है, उसमें लीडरशिप, सीनियर लीडरशिप पर क्रिटिसिज्म शुरू हो जाता है कि जी आपने क्यों साथ दिया नून लीग का, आपने क्यों शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाया। जरदारी खुर्शीद शाह को कहते हैं कि जी आपने उनको अपोजिशन लीडर बनवाया था, और आगे से बिलावल अपने वालिद को सुना रहे हैं कि जी वज़ीर-ए-आज़म आपने बनवाया था। तो ये हालात हो चुके हैं अब, यानी अंदर मीटिंग्स में एक दूसरे पर इल्जामात आ रहे हैं, ये बातें की जा रही हैं। अब
دو چیزیں ہیں، ایک تو کہا جائے کہ نورا کشتی ہے، تو یہ اب نورا کشتی بھی ہو اگر تو لوگ اب اس کو سمجھ چکے ہیں، ان باتوں میں نہیں آئیں گے۔ دوسرا کہ یہ جینونلی اب ایک دوسرے کے خلاف ہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ اب ہوگا کسی حد تک، اب یہ جینونلی ایک دوسرے کے خلاف آئیں گے اور ووٹ بینک کے لیے بھی آئیں گے، ویسے بھی آئیں گے۔ اب انہوں نے اتنی بربادی کر دی ہے مل کر ملک کی کہ اب ان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے، اب یہ کھل کر ایک دوسرے کے خلاف آئیں گے کہ جناب ہمیں اس نے برباد کیا، اس نے برباد کیا، اور پیپلز پارٹی کو لگ رہا ہے کہ جناب اب ان کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے، وہ بھی اب دیکھیے اب ان کو عمران خان کی یاد آ رہی ہے، وہ تحریک انصاف کے حق میں باتیں کرنے لگ گئے ہیں، تو اس سے اگر آپ دیکھیں ان کو نقصان تو ہوگا سیاسی طور پر، یہ ایک دوسرے کو اب سپیس دینے کی طرف نہیں جائیں گے، اور بیانات جب آئیں گے تو میاں نواز شریف کے خلاف بھی آئیں گے، پھر یہ تک کہنے لگے ہم تو شہباز شریف کے ساتھ تھے، نواز شریف کے نہیں، وہ آئیں تو جیل جائیں۔ پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے، پیپلز پارٹی کہہ رہی جی نواز شریف صاحب آئیں تو وہ جیل جائیں۔ نواز شریف کا ابھی تک نہیں پتا، آخری دن تک نہیں پتا، یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ نیب کیا کرتا ہے۔ اگر تو نیب پھر سے ملک میں کرپشن اور جتنے لوگوں نے لوٹا، جو بڑے بڑے ڈاکو چور رہے، 1100 ارب روپیہ لوٹ گئے، تو پھر تو ان کو اگر اجازت دینی ہے تو اور بات ہے، لیکن اگر تھوڑا سا بھی انہوں نے سوچا، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی آیا کہ نہیں تھوڑا سا جناب چیزوں کو دیکھنا ہے اور تھوڑا ٹائٹ کریں، یا بدنامی بھی ہو رہی ہے، نیب کی بھی بدنامی ہوگی کہ جی آپ کچھ کر ہی نہیں، یہ کیا ہے آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، تو پھر ان کا آنا پھر سے کینسل ہو جائے گا۔ اور مریم صاحبہ اس لیے جا رہی ہیں کہ جی ماحول ہم دیکھ لیں، اب سارے باہر چلے گئے، ورنہ مجھے بتائیے کہ کیا ضرورت تھی کہ جو اس وقت ہم کہیں کہ جناب یہ ہے مریم صاحبہ ہیں یا حمزہ ہیں، ان لوگوں کو جانے کی ضرورت کیا تھی؟ تو یہ لوگ کیوں گئے ہیں؟ اگر سب چیزیں ٹھیک ہو رہی تھیں، کوئی مسئلہ نہیں تھا، تو ان کو باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں، یہ یہیں پر رہیں۔ یہ سارے کیوں گئے ہیں؟ کوئی ایک تو یہاں پر رہتا، لیکن سارے ہی بھاگ گئے، آپ نے دیکھا سبھی اسی لیے چلے گئے ہیں کہ جناب اس لیے کہ جناب یہاں پر اب تو کچھ معاملات جو ہیں وہ دوسری طرف جاتے نظر آ رہے ہیں، اور اسی لیے ان کا خیال تھا کہ یہاں سے اب نکلو، جب تک کہ چیزیں سیٹل نہیں ہو جاتی، جب تک 100% چیزیں کلیئر نہیں ہو جاتی، تو اب ہم یہاں پر نہ آئیں۔ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے یہ صرف اور صرف اقتدار کے لیے تو یہاں پر آتے ہیں، اور اقتدار جو ہی یہ جاتا دیکھتے ہیں تو اس کے بعد جناب یہ ملک سے ہی نکل جاتے ہیں۔ تو اب جب تک ان کو 100% نہیں ہو جاتا، یہ اس وقت تک کہ جناب نظر نہ آ جائے، یا تو نیب بالکل کارروائی نہ کرے، یا پھر قاضی فیصل صاحب پر انہوں نے بہت زیادہ تکیہ کیا، اگر وہ پوری طرح سے ان کا ساتھ نہ دیں تب تک ان کی واپسی ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ اب یہ لوگ نکل رہے ہیں۔ جہاں تک بات ہے عوام کی کہ جی پتہ نہیں نواز شریف صاحب آئیں گے تو کیا ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، ہم کوئی بیانیہ بنا لیں گے جی 2017 میں یہ تھا وہ تھا، لوگ اس جھانسے میں نہیں آئیں گے۔ آپ دیکھ لیجئے ابھی گلگت بلتستان کے الیکشن دیکھیں، اس سے پہلے خیبر پختونخوا کے الیکشنز دیکھیے، ان کا حال دیکھیے کیا ہو رہا ہے۔ اور یہ جتنی مہنگائی ہو رہی ہے، اب سب کو سمجھ آ گئی ہے، یہ جتنی تباہی ہو رہی ہے یہ ان کے 16 مہینے کی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اور خود جو نگران وزیر خزانہ ہیں شمشاد اختر صاحب، انہوں نے کہا کہ جو کچھ معیشت کی بربادی کے لیے ہو سکتا تھا وہ سب کچھ یہ کر کے گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ سرویز دیکھیں، یہ تو کہہ رہے ہیں نا جی جلسہ کریں گے، یہ کریں گے، یہ تو سارا کچھ کریں گے ریاست اور حکومت کے ساتھ مل کر، اور پیسے کے بل بوتے پر عوامی جو لوگوں کا ٹیکس کا پیسہ ہے وہ لگا کر۔ اگر عمران خان صاحب کو رہائی ملتی ہے اور تحریک انصاف کو اگر راستہ ملتا ہے تو آپ دیکھیے کہ یہ ان کا بالکل مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ کھیلتے ہی تب ہیں نواز شریف صاحب کہ امپائر بھی اپنا ہو اور جناب اسٹیڈیم بھی اپنا، سب چیزیں، یہ ان کی عادت ہے، اس کے بغیر نہ آئیں گے ہی نہیں ملک میں۔ اور تھوڑا سا بھی اگر امپائر میں زیادہ نہیں کہہ رہا، ساتھ تو ان کا دے گا ہی، لیکن کہیں تھوڑا سا بھی انہوں نے کہا جی ہر چیز آپ کو مطابق نہیں ہو سکتی تو یہ نہیں آئیں گے۔ تو ابھی تو مریم صاحبہ جا رہی ہیں، پیچھے آپ دیکھیے نہ کوئی ان کا ووٹ بینک اس طرح سے رہا ہے، اور خود جتنے سرویز ہو رہے ہیں ان کے علاقے میں، ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ عمران شفقت جو سینئر صحافی ہیں، عمران خان صاحب کے شدید ترین ناقدین میں سے ہیں، انہوں نے منصور علی خان کے شو میں بیٹھ کر یہ بات کی ہے، ان کا تعلق لاہور سے ہے، یعنی ان کے آبا اجداد بزرگ، اور یہ نصرت جاوید صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں۔ اور عمران شفقت صاحب نے کہا کہ جی 14 اگر سیٹیں ہیں تو 10 سے زیادہ اصولی طور پر تحریک انصاف کو جائیں گی، 10 سے زیادہ 14 میں سے۔ کوئی تصور اس کا نہیں کر سکتا تھا، آپ سوچئے یہ حال ہو چکا ہے، تو فرار تو پھر بنتا ہے۔ اللہ حافظ۔